बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में इस वक्त रेड अलर्ट जारी किया जा चुका है। सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा अलर्ट है, हत्ता कि FC को भी पुलिस के साथ तैनात करने का कह दिया गया है। जगह जगह पर चेकिंग हो रही है और लोगों से कहा जा रहा है कि एक तो अपना शनाख्ती कार्ड अपने साथ रखें ताकि आपकी शनाख्त हो सके। इसके साथ साथ घर से निकलते हुए कम से कम 15-20 मिनट पहले अपने मुकर्रर वक्त से या जितना वक्त आपको लगता है अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए उससे 15-20 मिनट पहले निकलें, क्योंकि जगह जगह चेकिंग की जा रही है। FC को भी कहा गया पुलिस की मुआवनत के लिए, और पार्लियामेंट की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। FC के हवाले किया गया है पार्लियामेंट के मेन गेट को, और सिर्फ जो यहाँ पर इस वक्त मुलाजमीन हैं पार्लियामेंट हाउस में, उन्हीं के लिए कहा जा रहा है कि वो आ सकते हैं। जितने भी इजलास थे पार्लिमानी कमेटियों के वो भी इस वक्त मनसूख कर दिए गए हैं। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि इस वक्त सूरत हाल किस कदर ख़तरनाक है, किस कदर सीरियस है। दूसरी तरफ ये हुआ है कि ख़ुदकुश बमबार के बारे में इतला दी गई है और उसकी तस्वीर भी जारी कर दी गई है। उसका नाम, बल्दियत वो भी सामने आ गई है। इंटेलिजेंस इदारों की जानिब से बताया गया है कि पिछले जुम्मे की तरह इस दफ़ा भी ख़तरा है ख़ुदकुश हमले का। आप इससे पहले गुज़श्ता जुम्मे को ख़ुदकुश हमला किया गया था और वहाँ पर भी यह है कि पुलिस चूँकि चेकिंग कर रही थी तो एक पुलिस एहलकार उसमें शहीद हुआ था, 10 लोग उसमें ज़ख्मी हुए थे। तो एक दफ़ा फिर अब सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, और ऐसे वक्त में कि जब कौमी सलामती कमेटी का इजलास होता है। कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया ही इसलिए गया कि दहशतगर्दी से किस तरह निमटना है। अब उसमें जो सबसे बड़ा फैसला सामने आ रहा है वो ये है कि पूरी फोर्स के साथ ऑपरेशन को तेज़ किया जाएगा। और मैंने आपसे पहले ही अर्ज़ कर दिया था, हमने कल ही इस बारे में आपको आगाह कर दिया था वीडियो व्लॉग में, कि लगता ये है कि जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस 2 दिन जारी रही है उसमें ये अहम फैसला कर लिया गया है। अब उसके बाद आर्मी चीफ की मुलाकात होती है प्राइम मिनिस्टर से, शहबाज शरीफ से, फिर कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाता है। उसके बाद ज़ाहिर है कोर कमांडर्स इजलास में 2 दिन तफसील से ज़ाहिर है सब चीज़ों को देखा गया होगा। उसके बाद फिर अब कौमी सलामती कमेटी का इजलास होता है। इसमें एक अफसोसनाक पहलू यह है कि हुकूमत ने यहाँ भी सियासत की है और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान साहब को बुलाया तक नहीं। यानी जहाँ पर सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी हो रही है, फिर कहा जाता है, इल्ज़ामात लगाए जाते हैं जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नहीं कुछ कर रही, उनको आप बुला ही नहीं रहे। सबसे ज़्यादा मुतासिर खैबर पख्तूनख्वा के लोग हो रहे हैं, बॉर्डर वहाँ पर अफगानिस्तान का। अब ज़ाहिर है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में इस चीज़ का भी ज़ाहिर है अता किया गया है कि पाक अफगान बॉर्डर की सिक्योरिटी को और कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, क्या किया जा सकता है, अफगानिस्तान की हुकूमत से किस तरह से हमने बात करनी है, तालिबान से किस तरह बात करनी है, इसमें जो मुज़ाकरात हुए उसमें क्या पेशरफ्त हुई है या किस सतह पर हैं, फिर दहशतगर्दों से आइंदा शायद मुज़ाकरात अब नहीं किए जाएंगे, ये भी बातें हो रही हैं। तो बहुत सी चीज़ें हैं। तो हुकूमत क्या कर रही है, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि वो अभी भी सियासत कर रही है, जबकि वफाकी दारुल-हुकूमत रेड अलर्ट पर है, सिक्योरिटी हाईएस्ट अलर्ट पर है, और ख़ुदकुश बमबार के बारे में इतला है, उसकी तस्वीर जारी हुई है, उसका नाम है, तब भी सियासत हो रही है। राना सनाउल्लाह साहब ने अभी हाल ही में जो बयान दिया वो भी इमरान खान साहब की उसमें वो वीडियो ऑडियो का जिक्र करना नहीं भूले। ये वफाकी वज़ीर दाखिला है और वो ये कह रहा है वो जी हाँ जी वो बिल्कुल सही है, दुरुस्त है इमरान खान की जो ऑडियो आई है। आप अंदाज़ा तो लगाएं कि यहाँ पर हो क्या रहा है। आपके जो माशी इंडिकेटर्स हैं जो मेरे पास आ जाए हैं, एक भी पॉजिटिव नहीं है। ज़र मुबादला के ज़खायर ख़तरनाक हद तक गिर चुके हैं, दहशतगर्दी खौफनाक हद तक दोबारा से तेज़ी से बढ़ रही है, और वज़ीर दाखिला का काम किया कि इमरान खान की ऑडियो। अब भी ऐसे लगता है कि कोई खुदा न खास्ता कोई बुरी खबर मईशत के हवाले से आए या अमन के हवाले से आए तो साथ ही इमरान खान की कोई ऑडियो निकाल दी जाए। ये इस हुकूमत के टैक्टिक्स रह गए हैं। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। और अगर गवर्नेंस की बात की जाए तो वहाँ पर हालात अब ये हैं कि तवानाई का बहरान है। सर्दियों में इस कदर लोड शेडिंग इमरान खान के दौर में आपको कहीं नहीं मिलेगी। अब जो इमरान खान के नाकदीन थे वो भी ये कह रहे हैं कि जनाब इमरान खान का दौर बहुत अच्छा था, वहाँ इस तरह लोड शेडिंग तो नहीं होती थी। अब इतनी लोड शेडिंग हो रही है, तवानाई नहीं है, बहरान है, गैस आ नहीं रही, सर्कुलर डेट है। तो अब क्या किया गया है, सदर पाकिस्तान के हवाले मामला किए जा रहे हैं। यानी जो नाम सुनना पसंद नहीं करते थे, अभी हाल ही में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब जो भी कौमी सलामती कमेटी में मौजूद थे, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार थे, ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, तो बिलावल भुट्टो साहब वज़ीर ख़ारजा वो भी कौमी सलामती कमेटी इजलास में थे। अब इन सब के होते हुए हो क्या रहा है कि इनकी गवर्नेंस का हाल ये है कि ये तवानाई पर अगर मदद चाह रहे हैं तो सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनके पास जा रहे हैं। वो तस्वीर वायरल हो रही हैं। वो ख्वाजा आसिफ जो
صدر کا مذاق اڑا رہے تھے، ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے ابھی حال ہی میں کہ یہ ہے، یہ فلانا ہے، یہ ایسے ہے، اب اس کے پاس جا کر ہاتھ باندھے بیٹھے ہیں کہ جناب آپ کی مدد چاہیے، اب آپ اس چیز کو دیکھیں۔ تو صدارت کون کر رہا ہے اس میٹنگ کی؟ صدر پاکستان۔ آئینی طور پر آپ دیکھیں گے اس کے پاس کوئی اس طرح کا گورننس کا یا اس ایگزیکٹو کا کوئی اختیار نہیں ہے صدر کے پاس۔ اور اب ان کا حال یہ ہو گیا ہے کہ اتنا برا انہوں نے حال کر دیا کہ اب شہباز شریف تو فیل ہو گئے ہیں بری طرح سے، حکومت ہی پی ڈی ایم کی فیل ہو گئی، تبھی تو ٹیکنوکریٹس کی بات ہو رہی ہے۔ تو اب جناب صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کے پاس گئے ہیں اور وہاں جا کر بات ہو رہی ہے، ان سے سٹیٹمنٹ دلوائی جا رہی ہے، جی کچھ کر دیں، کوئی توانائی کے حوالے سے بات کر لیں، کسی طرح سے ہم نے اب توانائی کی بچت کرنی ہے، اس پر آ جائیں۔ تو یہ تو صورتحال ہے کہ اب اس کا مطلب ہے کہ صدر صاحب کو پھر دے دیں ایگزیکٹو کا کنٹرول، پھر شہباز شریف کو چھوڑیں، صدر کے پاس آ گیا کنٹرول۔ اگر میٹنگز اس طرح کی اب صدر نہیں چیئر کرنی ہے، انہی کی طرف سے اگر بیانات آنے ہیں، اسٹیٹمنٹ اب صدر پاکستان کی طرف سے آنی ہے، تو ان کا تو حال یہ ہو گیا ہے۔ پھر وزیر داخلہ کہتا ہے رانا ثناء اللہ کہ جی یہ بھارت کی طرف سے ہو رہی ہے دہشت گردی، اور وزیر اعظم کیا کرتا ہے کہ جی وہ نریندر مودی کی والدہ کی وفات پر تعزیت کرتا ہے۔ اب سمجھ نہیں آتی آپ کی پالیسی ہے کیا، یہ بھی تو دیکھ لیں کہ کرنا کیا ہے آپ نے۔ اب اس کے ساتھ جناب قومی سلامتی کمیٹی کا دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں تیز کرنے پر اتفاق۔ ایک طرف خبر ہمیں یہ نظر آتی ہے، دوسری طرف جناب ترجمان کے پی حکومت کہتے ہیں دہشت گردی کی لہر ہم لے کر نہیں آئے بلکہ ہم نے بہت حملوں کو ناکام بنایا۔ یہ ان کو کیوں کہنا پڑا؟ کیونکہ جو وفاقی حکومت ہے وہ سارا ملبہ خیبر پختونخوا پر ڈال رہی تھی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے تو وزیر اعلیٰ کو بھی نہیں بلایا گیا، تو کس طرح سے پھر آپ ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ کریں گے؟ کس طرح آپ دہشت گردی کا مقابلہ کریں گے جب آپ اس معاملے پر بھی سیاست کریں گے؟ تو یہ بڑا افسوسناک ہے۔ جہاں تک بات رہی جناب جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی، کس طرح سے اب اس وقت اسلام آباد میں ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے، میں اس حوالے سے ایک تو آپ کو جو خودکش حملہ آور کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، پہلے ہم اس کی بات کر لیں۔ اس کی جو ڈیٹیل سامنے آئی ہے اس میں اس کی تصویر جاری کی گئی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ دہشت گردی کا چونکہ خطرہ ہے، اس کے پیش نظر وفاقی دارالحکومت میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ کی گئی ہے، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ممکنہ خودکش بمبار کی تصویر بھی جاری کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق قانون نافذ کرنے والے اداروں کو انٹیلیجنس ذرائع سے اطلاع ملی کہ ممکنہ دہشت گرد ذاکر خان ولد لائق، جس کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، دہشت گردی کے لیے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں داخل ہونے کی کوشش کرے گا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ممکنہ دہشت گردی کے خدشے کے پیش نظر پولیس کو رپورٹ دے دی ہے، جس کے بعد اسلام آباد میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ کر کے حفاظتی اقدامات سخت کر دیے گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ جناب ایک اور خبر اسی حوالے سے ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس کی بھی سیکیورٹی سخت کی گئی ہے اور پورے اسلام آباد میں اس وقت چیکنگ ہو رہی ہے اور ناکوں پر ایف سی لگانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ پورے شہر میں مختلف مقامات پر سرچ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کی سیکیورٹی سخت، پارلیمنٹ ہاؤس کے بیرونی گیٹ پر فرنٹیئر کور تعینات کر دی گئی ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں ملازمین کے علاوہ ہر قسم کا داخلہ بند، جبکہ کمیٹیوں کے اجلاس ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ مجموعی طور پر پورے شہر میں پولیس نے سیکیورٹی بڑھا دی ہے، مختلف مقامات پر سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے لاری اڈوں اور ہوٹلز میں بھی سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ دہشت گردی کے واقعات روکنے کے لیے سیاحتی مقامات پر بھی سرچنگ کی جا رہی ہے۔ شہر میں ناکوں پر پولیس کی معاونت کے لیے ایف سی لگانے کا بھی فیصلہ ہوا ہے۔ کیپٹل پولیس نے ایف سی کے 1000 اہلکار بلوائے۔ شہر کے 25 مقامات پر ناکوں کے لیے پولیس کے ساتھ ایف سی اہلکار بھی تعینات ہوں گے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ایف سی اہلکاروں کی تعیناتی سے ناکوں کی استعداد بڑھائی جا سکے گی۔ یہ اس وقت حالات ہیں اور حکومت کیا کر رہی ہے؟ سیاست کر رہی ہے۔ حکومت کی گورننس کیا ہے جی؟ کہ صدر پاکستان جناب وہ اہم اجلاسوں کی صدارت اب وہ کریں، اور جہاں تک بات ہے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کی، ہم نے جس طرح پہلے بتایا تھا کارروائیاں تیز کی جائیں گی دہشت گردوں کے خلاف، کوشش کی جائے گی مکمل طور پر دہشت گردی کا ملک سے خاتمہ کیا جائے، گرینڈ آپریشن کیا جائے۔ لیکن فیصلہ کور کمانڈرز کے اجلاس میں ہوا نظر آتا ہے اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر کو اس بارے میں بتایا گیا کہ جی حالات ایسے ہیں، تو اس کو اب ظاہر ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو اون کرنا پڑے گا، اور وہاں پر جو ایگزیکٹو ہے حکومت ہے، وہاں حکومت نے سیاست شروع کر دی۔ جو لوگ بلانے چاہیے تھے ان کو نہیں بلایا، اور جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ دیکھ لیں۔ وزیر داخلہ کا مسئلہ آج بھی عمران خان ہے، اور ان کی آڈیو ویڈیوز لانا، ان کی تصدیق کرنا، یہ ان کے لیے معاملہ رہ گیا ہے۔ اور باقی عوام کے لیے جناب یہ ہے کہ جناب فوج جانے، ملک جانے، فوج جانے اور دہشت گرد جانے، ہمارا اس سے کیا لینا دینا، یہ تو حال ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔